पढ़ेंगे सूरतुल वाक़िया की आयत नंबर 64। बिल्कुल माशाल्लाह। सबसे पहले आयशा आप हमें बताएं सूरतुल वाक़िया में आयत नंबर 64 में तजवीद के कवायद कि इसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ जो है वो तजवीद के साथ कैसे पढ़ा जाएगा। जी, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा के ऊपर जबर है सिंगल हरकत, इसको जल्दी से अदा करेंगे। आगे जी हमजा के अच्छा, ऊपर जब आप जबर। बताते हैं ना कि सिंगल हरकत, थोड़ी सी उसकी वजाहत भी कर दिया करें, क्योंकि आपकी वीडियो से बहुत से लोग माशाल्लाह जो हैं वो तजवीद को सीख रहे हैं, जिन्हें बिल्कुल मतलब तजवीद का नहीं पता। तो जब भी आप लोग किसी हरकत के बारे में बताते हैं, कायदे के बारे में बताते हैं, तो कोशिश किया करें थोड़ी सी वजाहत कर दें, और वजाहत भी ऐसे करें कि जो सीखने वाले हैं वो सीख सकें। ठीक है। जी, अब आपने बताया कि हमजा के ऊपर जबर है, और जबर जो है ये सिंगल हरकत है। सिंगल जी, हरकत कितनी है? सिंगल हरकत 3 है, जेर जबर पेश। बिल्कुल इनको खींचा नहीं जाता, इनको जल्दी से अदा किया जाता है। बिल्कुल माशाल्लाह। सिंगल हरकत जो हैं वो 3 हैं, जबर जेर पेश। जब भी जी, किसी कुरान करीम के हर्फ पे ये 3 हरकत में से कोई भी हरकत आ जाए तो उन्हें हम जल्दी से अदा करेंगे, खींच के नहीं अदा करेंगे, क्योंकि सिंगल हरकत का कायदा क्या है? कि उनको जल्दी से अदा किया जाता है, बिल्कुल खींचा नहीं माशाल्लाह। जी जाता। आप जी बिल्कुल आप बताएं। आगे हमजा के ऊपर जबर है सिंगल हरकत, और बिल्कुल। आगे नून साकिन है। अच्छा आयशा, नून आपने ये भी हमजा पढ़ा, ये भी हमजा पढ़ा। हमजा तो ऐसे होता है ना, तो फिर आप अलिफ को हमजा क्यों कह रही हैं? अलिफ अगर खाली हो तो वो अलिफ कहलाता है, अलिफ के ऊपर जेर जबर बिल्कुल पेश हो तो वो हमजा कहलाता है। बिल्कुल तो माशाल्लाह। जी अलिफ के ऊपर हमजा के ऊपर जबर है सिंगल हरकत, और आगे नून साकिन है। नून के ऊपर बिल्कुल। जज्म है, जज्म की अपनी कोई आयशा, हरकत नून नहीं होती। साकिन किसे कहते हैं? जिस नून पे जज्म हो। जज्म हो, दाल की तरह जो साइन होता है ना, इसको जी, जज्म कहते हैं। बिल्कुल। और जी, जिस नून पे जज्म हो वो नून क्या कहलाता है? और वो सुकून में होता है, साकिन होता साकिन है। कहलाता है। जी, बिल्कुल। जी साकिन। आगे। आगे जब भी नून साकिन होगा तो आगे हम कायदा देखेंगे कि कायदा कौन सा है। तो यहाँ बिल्कुल आगे ता आ रहा है हरूफ इख्फा में से। तो बिल्कुल। हरूफ यहाँ इस इख्फा में से तार है, और हरूफ इख्फा कितने हैं? हरूफ इख्फा 15 है। कौन कौन तो से? अम, ता, सा, जी जीम, दाल, जी जाल, जा, सीन, शीन, सॉद, दाद, ता, जा, फा, काफ, खाफ। बिल्कुल माशाल्लाह। हरूफ इख्फा 15 हैं, और जब जी, भी नून साकिन हो, मतलब ये नून जिस पे जज्म हो और उसके बाद हरूफ इख्फा में से उन 15 हरूफ में से कोई भी हर्फ आ जाए, तो वहां फिर हम क्या करते हैं? वहाँ हम ना नून की आवाज को नाक में छुपा कर बिल्कुल इख्फा करते हैं। माशाल्लाह। जी आगे तो बताएं। आगे ता के ऊपर पेश है सिंगल हरकत, और मीम साकिन है, मीम के ऊपर जिज्म है, तो ता को मीम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। बिल्कुल फिर आगे ता के ऊपर जबर है सिंगल हरकत, और आगे जा के ऊपर जिज्म है, मतलब जा साकिन है, तो ता को जा के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। बिल्कुल रा के ऊपर जबर है सिंगल हरकत। सिंगल हरकत को खींचा नहीं जाता, जल्दी से अदा किया जाता है। आगे बिल्कुल। आइन के ऊपर पेश है, और आगे जी वाव साकिन है। वाव साकिन से बिल्कुल पहले हर्फ के ऊपर पेश हो तो वो वाव मद्दा कहलाती है। उसको 2 सेकंड के बिल्कुल लिए खींच के अदा किया जाता है। बिल्कुल आगे माशाल्लाह। नून के ऊपर जबर है सिंगल हरकत, इसको जल्दी से अदा करेंगे। आगे हा के ऊपर उल्टा पेश है, जी और छोटी मद है। उल्टा पेश जिस हर पे खड़ा खड़ा जबर खड़ी जेर, और उल्टा जी पेश जिस हर्फ पे हो उसको 2 सेकंड के लिए खींच के अदा किया जाता है। और आयशा, इसका इसका कायदा क्या है? जो खड़ी हरकत हैं, खड़ा जबर, खड़ी जेर, खड़ा पेश, अगर कहीं भी आ जाए तो इनको कैसे अदा किया जाता है? इनका कायदा क्या है? खड़ी हरकत एक अलिफ के बराबर होती हैं। बिल्कुल। तो इनको इसको एक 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 जी जी सेकंड के लिए भी खींच के पढ़ा जाता है, पढ़ा जा सकता है। बिल्कुल। आप जब कायदा बताएंगे, बिल्कुल कायदा जो है वही बताएंगे जो हमें तजवीद के कायद में से मिलता है। जी, ठीक है।
اگر آپ 2 سیکنڈز کا کہیں گے تو پھر آپ اس کو ایکسپلین کریں گے، کیونکہ قاعدہ تو یہ ہے نا کہ جب کھڑی حرکات آ جائیں تو وہاں ہم 1 سیکنڈ کے لیے انہیں کھینچ کے ادا کرتے ہیں، کیونکہ کھڑی حرکات جو ہیں وہ 1 الف کے برابر ہوتی ہیں. جی لیکن 2 سیکنڈز کے لیے ہم لوگ کیوں کھینچتے ہیں؟ اس کنفیوژن سے بچنے کے لیے کہ مطلب 1 سیکنڈ کھینچنے کی جائے بالکل، 2 کیونکہ جو سیکنڈ کے لیے سنگل کھینچتے حرکات ہیں زبر زیر پیش ان کو بالکل کھینچا نہیں جاتا، ہیں جی وہ اور جلدی کچھ ادا لوگ جب کھڑی حرکات کو کھینچتے ہیں انہوں نے 1 سیکنڈ کا کہا جاتا ہے تو انہیں اندازہ نہیں رہتا، تو وہ پھر سنگل حرکات کے ساتھ مشابہت سے بچنے کے لیے پریکٹس کے دوران ہم لوگ 2 سیکنڈز کھینچنے کا کہتے ہیں یا 2 سیکنڈز کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہماری اس پہ پریکٹس بن جائے. لیکن اصل قاعدہ یہی ہے کہ کھڑی حرکات کہیں بھی آ جائیں گی تو وہاں ہم 1 سیکنڈ کے لیے کھینچیں گے، کیونکہ کھڑی حرکات جو ہیں وہ 1 الف کے برابر الف کے ہوتی ہیں. برابر ہوتے ہیں جی. جی بالکل، آگے بتائیں. اور آگے حمزہ کے اوپر زبر ہے سنگل حرکت اور میم عائشہ، ساتھ. جی یہ جو ہا ہے، ہا کے اوپر آپ نے کھڑی حرکت کو تو ظاہر کر دیا، اس کے علاوہ کیا علامت آ رہی ہے، کون سا اس سیمبل کے آ رہا ہے اس علاوہ کے اوپر؟ چھوٹی مد ہے، اس کو 3 سیکنڈ کے بالکل لیے کھینچ کے ادا کیا جاتا ہے کیونکہ یہ بالکل 3 الف کی قائم مقام ہوتی ہے. بالکل، ماشاءاللہ، چھوٹی مد ہے اور اس کو 3 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. جی آگے بتائیں. جی. آگے حمزہ کے اوپر زبر ہے سنگل حرکت اور میم ساکن ہے، میم کے اوپر جی جزم ہے تو حمزہ کو میم کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. بالکل نون کے اوپر زبر ہے سنگل حرکت اور آگے ہا کے اوپر جزم ہے، ہا ساکن ہے تو نون کو ہا کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. اور بالکل. آگے نون کے اوپر پیش ہے جی اور آگے زا کے اوپر شد ہے، جی زا مشدد ہے تو نون کو زا کے ساتھ ملا کر تھوڑا سختی سے ادا کریں گے. اور زا کے بالکل. اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو 2 سیکنڈ کے لیے کھینچ کے ادا کریں گے. جی جی را بالکل. کے نیچے زیر ہے سنگل حرکت، اس کو جلدی سے ادا کریں گے. آگے عین کے اوپر پیش ہے اور آگے واو ساکن ہے، واو ساکن سے پہلے کسی حرف کے بھی اوپر پیش ہوگی تو وہ واو مدہ کہلائے گا، اس کو 2 بالکل سیکنڈ کے لیے کھینچ کے ادا کیا جائے گا. بالکل. کیونکہ نون کے اوپر زبر ہے اور یہاں آیت ختم ہو رہی ہے تو نون کے اوپر جو زبر ہے وقف کی حالت میں یہ ساکن ہو جائے گی. اچھا عائشہ، اب یہاں آپ نے بتایا کہ نون کے آخر میں زبر ہے، یہ نہیں پڑھا جائے گا، یہ جی کون سا قاعدہ آپ بتا رہی ہیں؟ ام، جہاں آیت ختم ہوتی ہے وہاں جی جس حرف کے اوپر زیر زبر پیش ہوتی ہے وہاں جی وہ ساکن ہو جاتی ہے. بالکل بالکل، ماشاءاللہ. مطلب اگر ہم یہاں ٹھہریں گے تو جی ٹھہرنے کی صورت میں جو موقوف علیہ ہے، جس حرف پہ آخری حرکت ہے، جس حرف پہ ٹھہرا جا رہا ہے، تو اس کی حرکت کو زبر ہونے کی صورت میں کیا کریں گے؟ ساکن کر دیں گے. ساکن کر دیں گے. بالکل ماشاءاللہ. جی اس کی تلاوت کریں، کیسے کریں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. صدق بالکل اللہ ماشاءاللہ. العظیم. آمین. اس کے بعد آیت نمبر 65. صبا، آپ ہمیں بتائیں سب سے پہلے تجوید کے قواعد، کہ اس آیت کو تجوید کے قواعد کے ساتھ کیسے پڑھا جائے گا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لام کے اوپر زبر ہے سنگل حرکات ہے، آگے واو ساکن ہے. واو جی ساکن سے پہلے اگر زبر ہو تو یہ واو لین کا قاعدہ ہے. اس کو بالکل ماشاءاللہ. اب نرمی صبا آپ نے بتایا کہ واؤلین کا قاعدہ ہے، واؤلین کیا ہے، اس کا قاعدہ کیا ہے، اس کی تھوڑی سی وضاحت کریں. واو لین جو ہے وہ واو ساکن اور سے پہلے یا ہو زبر ہو تو اس کو اس کی ادائیگی نرمی سے ادا کی جاتی ہے، اس کو کھینچ کے نہیں پڑھا جاتا. بالکل ماشاءاللہ. جی آگے بتائیں. آگے نون کے اوپر زبر ہے سنگل حرکات ہے، شین کے اوپر بھی زبر ہے سنگل حرکات ہے، ان کو کھینچ کے ادا نہیں کرتے. اور آگے بالکل. الف کے اوپر بڑی مد ہے اور اس کو الف کے اوپر حمزہ کے اوپر بالکل. جی حمزہ کے اوپر بڑی مد ہے، اس کو 5 سیکنڈ کے لیے کھینچ کے ادا کریں گے. کیوں 5 سیکنڈ قائم بڑی مقام ہے. مد کو 5 سیکنڈ کے لیے کیوں کھینچ کے ادا کیا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ آم، 5 الف کے برابر ہوتا ہے. الف کا کے کام ہوتی ہے.
جی اور بالکل 5 الف کے قائم مقام ہوتا ہے، بالکل ماشاءاللہ. جی آگے بتائیں. حمزہ کے اوپر پیش ہے، یہ بھی سنگل حرکات ہے، اس کو بھی کھینچ کے نہیں ادا کریں گے. آگے لام کے اوپر زبر ہے اور جیم کے اوپر بھی زبر ہے، سنگل جی حرکات ہے. اور آئن کے اوپر زبر ہے. آگے لام لام ساکن ہے، تو اس جی کو لام ساکن کو پیچھے آئن کے پچھلے حرف کے ساتھ ملا کے ادا کریں گے. اور بالکل. نون کے اوپر کھڑی مد ہے، تو اس کو ہم کھڑی دو مت ہے. کھڑا زبر جی جی کھڑا زبر ہے بالکل. جی، تو اس کو ہم 2 سیکنڈ کے لیے کھینچی ادا کریں گے. صبا 2 سیکنڈ کے لیے یا 1 سیکنڈ کے لیے؟ قاعدہ کیا ہے؟ یہ قاعدہ لائک اس طرح جیسے واو مدہ کو ہم کھینچ کے پڑھتے ہیں 2 سیکنڈ کے لیے، ایسے کھڑی ہی حرکات جو ہیں، کھڑا زبر، کھڑی زیر، کھڑا پیش، اس کا قاعدہ کیا ہے کھڑی حرکات کا؟ ان کو 2 سیکنڈ کے ساتھ کھینچ کے ادا کرتے ہیں. یہ کس کے قائم مقام ہوتے ہیں، کس کے برابر ہوتے ہیں؟ یہ ایک الف کے قائم مقام ہوتے ہیں. 1 الف کے قائم کا ہوتے ہیں ماشاءاللہ. تو پھر ہم 1 سیکنڈ کے لیے کھینچ کے پڑھیں گے. 1 سیکنڈ کے لیے. اچھا بالکل. ٹھیک ہے. جی آگے ہا کے اوپر پیش ہے، سنگل جی حرکات ہے. آگے ہا کے اوپر پیش ہے، سنگل حرکات. اور تو کے اوپر بھی زبر ہے، یہ سنگل حرکات ہے، ان کو کھینچ کے ادا نہیں کیا جاتا. اور سوری، تا کے اوپر زبر ہے، آگے الف خالی ہے، اور اس الف خالی ہے، اس سے پہلے زبر ہو تو یہ الف مدہ کہلائے گا. اور بالکل. میم کے اوپر تنوین ہے. جی اور اس کو ہم اس کو نہیں کچھ حروف جب کو بھی نون ساکن یا تنوین آ جائے تو وہاں کوئی قاعدہ داخل ہوتا ہے. یہاں تنوین آ رہی ہے، تنوین مطلب 2 زبر 2 زیر 2 پیش میں سے کوئی بھی حرکت آ جائے، ڈبل حرکات آ جائیں، تو اس کے بعد پھر ہم نے دیکھنا ہے کہ کون سا حرف ہے. اس حرف کو پہچاننے کے بعد ہی ہمیں پتہ چلے گا کہ یہاں ہم نے ادائیگی کیسے کرنی ہے. اب یہاں میم کے اوپر 2 زبر آ رہی ہے، مطلب تنوین آ رہی ہے، تو اس کے بعد جو حرف آ رہا ہے وہ ہے فا. اور فا کون سے حروف میں سے ہے؟ میم کے بعد تنوین کے بعد فا اخوا میں سے آ رہا ہے. بالکل ماشاءاللہ. تو تنوین کے بعد جب حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں ہم کیا کرتے ہیں؟ ناک میں نون کی بالکل آواز نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر چھپا ادا کرتے ہیں، مطلب اخفا کرتے ہیں. بالکل اخوا ماشاءاللہ. کریں آگے گے. بتائیں. آگے زا کے اوپر زبر ہے، جی لام ساکن ہے، اور ہم اس کو لام ساکن کو پچھلے لفظ کے ساتھ ملا کے ادا کریں گے. آگے بالکل. تا کے اوپر پیش ہے اور میم ساکن ہے، باقی سارے اپنے مائکس آف کر لیں. تو میم جی ساکن ہے، تو اس لیے ہم پچھلے لفظ کے ساتھ تا کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے. اور بالکل. تا کے اوپر زبر ہے، سنگل حرکات ہے. اور فا کے اوپر زبر ہے، یہ بھی سنگل جی حرکات ہے. تو آگے کاف کے اوپر کاف مشدد ہے، جی تو کاف کے اوپر مشدد اور اس کے اوپر زبر ہے، تو ہم کاف کو فا کے ساتھ ملا کے تھوڑا سا جی، سختی سے ادا کریں گے. بالکل. اور اور ہا کے اوپر پیش ہے، اور جی آگے واؤ ساکن ہے، اور واؤ ساکن سے پہلے پیش ہو تو یہ واؤ مدہ کا قاعدہ ہے. تو ہم بالکل. اس کو 2 سیکنڈ کے لیے کھینچ کے ادا کریں گے. آگے واؤ نون مدہ کا قاعدہ ہے یا یہاں واؤ مدہ ہے؟ یہ واؤ مدہ کہلائے گا، یہاں پہ واؤ بالکل. مدہ کہلائے گا. اور نون کے اوپر زبر ہے، جی اور آگے آیت ختم ہو رہی ہے، تو ہم پھر نون کے اوپر جو زبر ہے اس کو ہم ساکن کر دیں گے، اور جی پھر اس کی ادائیگی کریں گے. جی جی ادائیگی کریں. لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. بالکل. صبا فضلتم. فظلتم. بالکل. اچھا صبا، آپ نے سارے ماشاءاللہ کا جو قواعد ہیں، تجوید کے رولز ہیں، وہ بالکل آپ نے ٹھیک بتائے. صرف ایک رول کو آپ نے اسکپ کیا ہے، وہ ذرا توجہ کریں. کون سا رول آپ نے اسکپ کیا ہے؟
इरम आप बताएं, सबा ने कौन सा तजवीद का रूल स्किप किया है? इरम है हमारे साथ? सॉरी बाजी, माइक बंद है, मैंने बोला जी जी, तफखीम का, क्योंकि ज़ात जो यहाँ पे है वो बिल्कुल मोटा बना जाएगा। बिल्कुल माशाल्लाह। सबा, जी जी, तफखीम जो है वो आपने यहाँ तौ पे भी तफखीम करेंगे। तफखीम का क्या मतलब है? जो मोटा करके अदा करते हैं। अच्छा अच्छा, खुद को। बिल्कुल माशाल्लाह, हरूफ को पूर पढ़ना, जी और तौ को भी पूर पढ़ना था और जौ को भी पूर पढ़ना था। ये कायदा आपने मिस किया, बाकी सारा माशाल्लाह आपने ठीक बताया है। जी, हम ध्यान ठीक है, रखते। बिल्कुल। अब तफखीम का ख्याल रखते हुए इसकी अदायगी करें इस आयत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लौ नशाउ जअलनाहु सबा, हुतो। जअल से पहले ला भी है। लौ नशाउ लजअलनाहु हुतो फज़लतुम तफक्कहून। ठीक है माशाल्लाह। इरम, इसके बाद आप हमें बताएं आयत नंबर 66 और आयत नंबर 67 तजवीद के कवायद। जी बाजी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा के नीचे जेर है और उसके बाद नून के ऊपर शद है, तो हम इसको सख्ती के साथ अदा करेंगे। अल हमजा और नून को मिलाकर पढ़ेंगे, और क्योंकि उसके बाद अलिफ खाली है और उससे पहले ज़बर भी है, तो हम यहाँ ये पे अलिफ मद्दा हुआ, हम इसको 2 सेकंड्स के लिए खींच के भी पढ़ेंगे। अच्छा इरम, यहाँ आपने बताया नून को सख्ती से पढ़ेंगे। ये नून को सख्ती से पढ़ने का क्या कायदा है? क्योंकि यहाँ पे शद है नून के ऊपर, बिल्कुल, जिस नून पे शद हो वो नून क्या कहलाता है? नून मुशद्दद, मुशद्दद। और नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद पे हमेशा क्या किया जाता है? गुन्ना किया जाता है। गुन्ना किया जाता है। जी माशाल्लाह, आगे बताएं। और लाम के ऊपर ज़बर है सिंगल हरकत पे से, हम इसको भी जल्दी अदा करेंगे। मीम के ऊपर पेश है और उसके बाद आइन के ऊपर जज़म है, तो हम मीम और आइन को मिलाकर पढ़ेंगे। और इरम, आइन, आइन क्या गाइन? आइन, जी गाइन है। आइन जी। और जी क्यों आइन जो है ये हरूफ तफखीम में से भी है, हम इसको मोटा भी अदा करेंगे। और रा बिल्कुल के ऊपर ज़बर है और ये भी सिंगल हरकत में से, हम इसको जल्दी अदा करेंगे। मीम के ऊपर पेश है और फिर उसके बाद वाव साकिन है। जब भी वाव साकिन हो और उससे पहले मीम और इससे पहले पेश हो, तो वो वाव मद्दा हुआ, हम इसको 2 बिल्कुल सेकंड्स के लिए खींच के पढ़ेंगे। और उसके बाद नून के ऊपर ज़बर है सिंगल हरकत में से, ये भी हम इसको जल्दी अदा करेंगे, लेकिन क्योंकि यहाँ पे आयत ख़त्म हो रही है, तो हम इसको साकिन कर देंगे। बिल्कुल। इसकी जी। अदायगी कैसे करेंगे? इन इन लमुग़रमून। इरम, आपने कहा था यहाँ अलिफ मद्दा है। जी। इन इन्ना लमुग़रमून। बिल्कुल माशाल्लाह, आगे बताएं आयत नंबर 67 में तजवीद के कवायद। जी, बा के ऊपर जबर है सिंगल हरकत में से, और लाम क्योंकि साकिन है, तो हम बा और लाम को मिलाकर पढ़ेंगे। और नून के ऊपर जबर है, ये भी सिंगल हरकत में से, और उसके बाद हा के ऊपर क्योंकि जज़म है, तो हम हा की अपनी कोई हरकत नहीं है, तो हम नून और हा को मिलाकर पढ़ेंगे। और उसके बाद बिल्कुल नून साकिन है, तो ये भी सिंगल हरकत, सॉरी, नून के ऊपर पेश है, ये भी सिंगल हरकत में से, तो हम इसको जल्दी अदा करेंगे। मीम के ऊपर ज़बर है, ये भी सिंगल हरकत में से, और उसके बाद हा के ऊपर जज़म है, तो हम मीम और हा को मिलाकर पढ़ेंगे। रा के ऊपर पेश है और उसके बाद वाव साकिन है। जब भी वाव साकिन हो और उससे पहले पेश हो, तो ये हरूफ मद्दा हुआ, हम उसको 2 सेकंड्स के लिए खींच के पढ़ेंगे। बिल्कुल और उसके बाद मीम के ऊपर पेश है और वाव साकिन है। जब भी वाव साकिन हो और उससे पहले पेश हो, तो वो वाव मद्दा हुआ, हम उसको भी 2 सेकंड्स के लिए खींच के पढ़ेंगे। और उसके बाद नून साकिन है, नून के ऊपर ज़बर है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे आयत ख़त्म हो रही है, तो हम इसको साकिन कर देंगे। बिल्कुल माशाल्लाह, इसकी अदायगी कैसे की जाएगी? जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बल नहनु महरूमून। महरूमूना। बल नहनु महरूमून। बिल्कुल, क्योंकि जब आपने वक्फ किया, यहाँ बाजी। आयत खत्म हो रही है, तो फिर जब वक्फ करते हैं तो आखिरी हर्फ पे जो भी हरकत होती है उसका मुसाकिन। ख्याल रखते हैं। अगर जबर है तो फिर हम उसको
जज़म साकिन में कर देंगे। तब्दील कर देंगे, बिल्कुल साकिन कर देंगे। अच्छा इरम, आपने भी यहाँ एक जो रूल है तजवीद का वो स्किप किया है, तवज्जो अ, करें। बल नहनु महरूमून, तजवीद का। जी जी, आयशा आप बताएं इरम ने कौन सा रूल स्किप किया है? आयशा है हमारे साथ? आओ मुझे समझ आ गई है। जी जी ये मेरे यहाँ पे हा जो है इसको तरकीक है, क्योंकि इसको पुर नहीं पढ़ना है, इसको बारीक पढ़ना है। हाँ, तो हरूफ हल्की में से है ना, उसकी आपने सही अदायगी की। रा जो है यहाँ और इसको वाव, इसके आगे वाव मद्दा भी है, रा हरूफ तफखीम में से है, रहा हरफ तस्रीफ। ठीक है। रा को पुर में पढ़ा था ना हमने, रा जी जी किस सूरत बिल्कुल। में पुर पढ़ा जाता है, उसकी सूरतें पढ़ी थी जब हमने। जब वाव साकिन हो और उससे पहले पेश आ जाए या जबर आ जाए। जी बिल्कुल ठीक है। रा को पुर पढ़ने के कायदे में हमने पढ़ा था जब वाव जो है वो साकिन हो और उससे उससे पहले रा पे पेश या जबर हो तो वो पुर पुर पढ़ा पढ़ा जाएगा। जाता है। बिल्कुल माशाल्लाह, बाकी ठीक है। जी इकरा, आप आयत नंबर 68 पढ़ सकती हैं? जी पढ़ यहाँ पे सकते। कितने, इसकी हमें तजवीद के कायद और बाद में फिर इसकी तिलावत करें। जी हमजा के ऊपर जबर है, ये सिंगल हरकत में है, जैसा कि सिंगल हरकत 3 है, जबर जेर और पेश, इसलिए हम बिल्कुल इसे जल्दी से अदा करेंगे। बिल्कुल पा के माशाल्लाह। ऊपर भी जबर है, ये भी सिंगल हरकत में से है, इसे भी हम जल्दी से अदा कर देंगे। आगे रा के ऊपर जबर है, ये भी सिंगल हरकत में से है, ये भी जल्दी से हम अदा कर देंगे। आगे हमजा के ऊपर जबर है, ये सिंगल हरकत में से है, इसे हम जल्दी से अदा करेंगे। या साकिन है, या के ऊपर जज़म है, इसे हम पीछे वाली हमजा के की इराब के साथ मिला के पढ़ेंगे। आगे और चूंकि या साकिन है और इससे पहले जबर है, तो ये या लीन का कायदा बन रहा बिल्कुल माशाल्लाह। है, इसे हम थोड़ा नरमी से अदा करेंगे। बिल्कुल आगे ता के ऊपर पेश है, ये सिंगल हरकत में से, इसे हम जल्दी से अदा कर देंगे, जैसा कि पीछे बताया है कि सिंगल हरकत 3 है, जबर जेर और पेश। बिल्कुल इसी तरह मीम के ऊपर भी पेश है, ये सिंगल हरकत में से है। इसे भी वैसे तो जल्दी से अदा किया जाता है, लेकिन आगे लाम के ऊपर जज़म है, इसलिए हम इसे पीछे वाली मीम की पेश के साथ मिला के पढ़ेंगे। उसके बाद मीम के ऊपर जबर है, ये सिंगल हरकत में से है, इसे हम जल्दी से अदा कर देंगे। आगे हमजा के ऊपर बड़ी मद है, जो कि बड़ी मद चूंकि 5 अलिफ के कायम मुकाम होती है, यानी कि 5 अलिफ के बराबर होती है, इसलिए इसे 5 सेकंड के लिए खींच के अदा किया जाएगा। आगे हमजा के ऊपर जबर है, ये सिंगल हरकत में से है, इसे हम जल्दी से अदा कर देंगे। इसके बाद लाम मुशद्दद है, लाम मुशद्दद होने की वजह से थोड़ा सख्ती से अदा किया जाएगा इसे, और चूंकि इसके ऊपर जबर है तो जल्दी से भी अदा किया जाएगा। इसके बाद जा के नीचे जेर है, और इसके माँ बाद या साकिन है, तो या साकिन से पहले अगर जेर हो तो ये या मद्दा का कायदा बनता है, यानी कि या साकिन हो और उससे पहले जेर हो तो वो या मद्दा कहलाता है, यानी कि उसे हम 2 सेकंड के लिए खींच के अदा करते हैं। उसके बाद ता के ऊपर जबर है, ये सिंगल हरकत में से है, इसे हम जल्दी से अदा कर देंगे। और इसके माँ बाद शीन के ऊपर जज़म है, यानी कि शीन साकिन है, इसलिए हम और साकिन की अपनी कोई हरकत नहीं होती, वो सुकून में होता है, इसलिए वो अपने से माकबल हरफ की हरकत के साथ अदा किया जाता है। इसके बाद रा के ऊपर जबर है, ये सिंगल हरकत में से है, और इधर तरकीब भी की जाएगी। और इसके बाद रा के ऊपर, पेश है, इसके बाद इकरा रा के ऊपर तरकीक करेंगे। मतलब बारीक पढ़ेंगे ना इसे, बारीक पढ़ेंगे, यहाँ क्या कायदा आ रहा है? पेश हो या जबर हो। जी यहाँ आपने कौन सा कायदा जो है उसके तहत आपने ये बताया कि यहाँ रा पे तरकीक होगी। तरकीक मतलब हर्फ को बारीक पढ़ना। बारीक पढ़ा जाता है, वो हमने पढ़े थे ना 4 पॉइंट। जी जी, यहाँ क्या आ रहा है? रा के ऊपर जबर आ रही है। जी रा पर जबर हो तो हमने कैसे पढ़ना होता है? बारीक नहीं पढ़ना, मोटा पढ़ेंगे। अभी हमने तफखीम के कायदे पढ़े थे ना। जी तफहीम करेंगे। जी बिल्कुल। तफखीम जो है वो किसको बोलते हैं?
موٹا پڑھنے کو، وہ میرے مائنڈ میں حروف مستعلیہ ساتھ ہے نا، تو وہ اس بالکل. لیے اور ترکیق ترکیق کس کو بولتے ہیں؟ ترکیق باریک پڑھنے کو. باریک پڑھنے کو. اور اگر اقرا آپ کے مائنڈ میں حروف مستعلیہ بھی ہیں، مستعلیہ بھی جو ہیں وہ تھکر لیٹرز ہیں نا، جس کو ہم اس میں پڑھتے ہیں، پورا آواز میں پڑھتے ہیں. پورا آواز میں موٹا پڑھتے ہیں جی. بالکل. جی آگے اس بتائیں. سادہ کی اس میں راہ نہیں ہے نا، اس لیے وہ کنفیوژن ہو گئی ہے. جی جی کوئی مسئلہ نہیں. جی آگے بتائیں. اس کے بعد با کے اوپر پیش ہے، اور اس کے ماں بعد واو ساکن ہے. چونکہ واو ساکن ہے اور اس سے پہلے پیش ہے، تو یہ واو مدہ بن رہا ہے. اسے بالکل. ہم 2 سیکنڈ کے لیے کھینچ کے ادا کریں گے. اس کے ماں بعد نون ساکن ہے، اور نون سوری ساکن ہے. نون ساکن نہیں ہے، نون کے اوپر زبر ہے. یہ سنگل حرکات میں سے ویسے تو اسے جلدی سے ادا کیا جاتا ہے، لیکن موقوف علیہ کی حالت میں، یعنی کہ آخری حرف کے اوپر جو اعراب ہوتی ہے، اسے وقف کی حالت میں ہم اگر سنگل حرکات ہیں تو اسے ہم ساکن میں بدل دیتے ہیں. جیسے کہ 9 حرکات ہیں، ہر ایک کا الگ الگ قاعدہ ہے، لیکن ادھر چونکہ زبر ہے تو یہ سنگل حرکات میں سے آ رہی ہے، اسے ہم ساکن کر دیں گے. اچھا اقرا، اب یہ جو آپ نے بتایا نون کے اوپر زبر ہے، اس کو ہم ساکن کر دیں گے، مطلب نون زبر نہ ہے، لیکن یہاں ہم نون پہ جزم دے کے اس کو ساکن کر دیں گے. یہ وقف کی قاعدہ حالت بالکل تھوڑا سا اس کی وضاحت کریں، ایسے وضاحت کریں کہ ہمیں سمجھ آ جائے کہ یہاں کون سا قاعدہ آپ نے داخل کیا ہے. چونکہ ادھر آیت ختم ہو رہی ہے، جی تو وقف کی حالت میں ہم نون ساکن کو، کیونکہ یہ موقوف علیہ ہے، موقوف علیہ کے قاعدے ہیں. اگر 9 حرکات ہیں، کل 9 حرکات ہیں، ہر حرکت کا اپنا قاعدہ ہوتا ہے، لیکن ادھر چونکہ زبر آ رہی ہے موقوف علیہ پہ، تو ہم اسے ساکن میں بدل دیں گے. چونکہ بالکل. ساکن بالکل ماشاء سنگل اللہ. حرکات جتنی بھی ہوتی ہیں وہ ساکن میں بدل جاتی ہیں، زبر زیر اور بالکل. پیش کے ساتھ. بالکل، مطلب یہ آیت ختم ہو رہی ہے، یہ گول دائرہ آیت ختم ہونے کی علامت ہے. جب بھی یہاں آیت ختم ہو اور اس سے پہلے آخری حرف پہ اگر زبر ہوگی تو اس کو زبر کو ہم کس میں بدل دیں گے؟ ساکن میں. ساکن میں بدل دیں گے. زبر کو مطلب جی جی ساکن میں بدلیں گے نا. اچھا اقرا، مجھے بتائیں ساکن کسے کہتے ہیں؟ ساکن جزم جو ہوتی ہے اسے ہم بولتے ہیں سکون. تو پھر نون کو ہم کیا کر دیں گے؟ سکون میں داخل کر دیں گے یا ساکن کر دیں گے؟ کیا یہاں استعمال ہوگا لفظ؟ مطلب عربی میں بان رہا ہے نا، اردو میں ہم جزم بولتے ہیں، عربی میں ہم اردو میں سوری ہم ساکن بولتے ہیں، اور عربی میں جزم بولتے ہیں. تو بالکل. بات تو ایک ہی. آسان الفاظ میں ہم یہاں کیا کہیں گے کہ نون کے اوپر جو زبر ہے اس کو ہم کس میں بدل دیں گے؟ جزم میں جزم میں بدل دیں گے. یا پھر کس میں بدل دیں گے اردو میں اگر ہم بتائیں گے تو؟ ساکن میں، سکون میں. سکون میں سوری. ٹھیک ہے. جو جزم ہے، جزم کی علامت کو، جو یہ دال کی طرح سائن ہوتا ہے یا الٹا وی کہہ لیں، اس کو جزم اور سکون کہتے ہیں. جس حرف پہ یہ داخل ہو جائے گا وہ حرف ساکن کہلائے گا. ساکن کہلائے گی جی. ٹھیک ہے. تو آپ پھر یہ کہیں گے کہ نون کا جو زبر ہے اس کو ہم کس میں بدل دیں گے؟ جزم یا سکون میں. سکون میں. بالکل ماشاء اللہ. جی اس کی تلاوت کریں، کیسے پڑھا جائے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. أفرأيتم الماء الذي تشربون. صدق اللہ العظیم. آمین ماشاء اللہ، بالکل ٹھیک پڑھا آپ نے. کتنی آیات ہو گئی آج کے لیسن کی آپ کی؟ 5 ہوگی ہیں. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. اب اچھے سے آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو یاد کرنا ہے. سب سے پہلے آپ حرکات کو مد نظر رکھتے ہوئے یاد کریں گے، رموز اوقاف کو، تجوید کے رولز کو. جب اچھے سے سمجھ لیں گے، ذہن نشی کر لیں گے، پھر آپ اس کو حفظ کریں گے. ٹھیک ہے، سب کو جی سمجھ آ گئی ہے؟ جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ابھی کے لیے مجھے اجازت دیں. آج کا لیسن آپ کا یہی ہے، اور کوشش کیجیے گا پہلے والی جو آیات آپ پڑھ چکے ہیں، 3 آیات ڈیلی جو ہے اپنی پریکٹس میں اس کو شامل کریں. ٹھیک ہے جی جی انشاءاللہ انشاءاللہ. انشاءاللہ. انشاءاللہ العزیز. دعا میں یاد رکھیے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.